अल्लाह तबारक व ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, नाम कैसे रखने चाहिए और क्या नामों का हमारी ज़िंदगी पर असर पड़ता है और क्या नामों की वजह से इंसान बदबख्त और जहन्नमी बन जाता है, और आज की जदीद साइंस इस हवाले से हमें क्या बताती है। प्यार दोस्तों, आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर इन्हीं सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी के अंदर हम आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। प्यार दोस्तों, ये एक नाकाबिल तरदीद हकीकत है कि नाम और अल्फाज हमारी ज़िंदगी पर, हमारे मिजाज पर और हमारी सोच पर असर अंदाज होते हैं, जिसकी वजह से हमारे रवैयों के अंदर भी तब्दीली आ जाती है, जिसका अंदाज़ा आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि अगर किसी शख्स को कुत्ता या गीदड़ कहकर पुकारा जाए तो फौरन इस नाम के असरात उसकी शख्सियत पर जाहिर होते हैं, यहाँ तक कि उसका रंग सुर्ख हो जाता है और चेहरे पर हैबतनाक कैफियत तारी हो जाती है, जिसकी वजह से सामने वाले पर बाज़ दफ़ा खौफ भी तारी हो जाता है और उसके दिल के अंदर नफरत, मारने धाड़ने और इंसान को नुकसान पहुँचाने के जज्बात पैदा हो जाते हैं। और अगर आप किसी को शेर या बहादुर कहकर पुकारें तो फ़ौरन उसके चेहरे पर मुस्कुराहट और खुशी के असरात पैदा होंगे और उसके दिलो दिमाग के अंदर आपके लिए मोहब्बत और उल्फत के जज्बात पैदा हो जाते हैं। प्यार दोस्तों, ये इस बात का वाज़ेह सबूत है कि नाम और अल्फाज हमारी ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा तासुर डालते हैं, जिसकी वजह से हमारे मिजाज के अंदर, हमारे सोच के अंदर और हमारे रहन सहन के अंदर भी फ़र्क पड़ जाता है। प्यार दोस्तों, इसी वजह से वालिदैन को चाहिए कि वो अपने बच्चे का अच्छा नाम रखें, कि ये उनकी तरफ से अपने बच्चे के लिए सबसे पहला और बुनियादी तोहफा है, जिसे बच्चा उम्र भर अपने सीने से लगाए रखता है, यहाँ तक कि क़यामत के दिन इसी नाम से पुकारा जाएगा। चुनांचे हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आदमी का सबसे पहला तोहफा अपने बच्चे को नाम का देता है, इसलिए चाहिए कि वो इसका अच्छा नाम रखे। और एक हदीस पाक में इरशाद फरमाया कि बेशक क़यामत के दिन तुम अपने और अपने आबा के नामों से, यानी बाप दादा के नामों से पुकारे जाओगे, लिहाजा अपने अच्छे अच्छे नाम रखा करो। नाज़रीन मोहतरम, इन अहादीस से उन लोगों को इबरत हासिल करनी चाहिए जो अपने बच्चे का नाम किसी फिल्मी अदाकार या माअज़ल्लाह कुफ़ार के नाम पर रख देते हैं। इससे बड़ी ज़िल्लत और रुसवाई क्या होगी कि कल मैदान महशर में मुसलमान की औलाद को कुफ़ार के नामों से पुकारा जाएगा, और अगर खुदा न खास्ता कुफ़ार या फिल्मी अदाकारा के नामों का उन बच्चों पर असरात पड़े और वो भी वैसे हो गए तो नतीजतन वो जहन्नम के अंदर डाले जाएंगे। और हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो जिससे मोहब्बत करता है क़यामत के दिन उसी के साथ होगा। लिहाजा अगर बच्चे का नाम किसी फिल्मी अदाकार की मोहब्बत या किसी काफिर की मोहब्बत के अंदर रखा गया तो नाम रखने वाला भी जहन्नम के अंदर जाएगा, और अगर बच्चे के अंदर ऐसे औसाफ पैदा हुए तो वो भी नतीजतन जहन्नम के अंदर चला जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, मगर बदकिस्मती से आज हमारे माशरे में वालिदैन खुद अपने बच्चों के नाम रखने की बजाय दूसरे रिश्तेदारों पर यह जिम्मेदारी आयद कर देते हैं। चुनांचे इल्मे दीन से दूरी और जहालत के सबब बच्चों के ऐसे नाम रख दिए जाते हैं जो कि शरन जायज़ ही नहीं होते, या जिनके कोई मानी ही नहीं बनते या अच्छे मानी नहीं होते। ऐसे नाम होते हैं कि जिनसे इंसान के अंदर गुरूर व तकब्बुर और बुराई की सिफात पैदा होती हैं। प्यार दोस्तों, ये बात याद रखें कि अच्छे नाम का अच्छा और बुरे नाम का बुरा असर होता है। लिहाजा बुरे नाम से बचते हुए अपने बच्चों के नाम अंबिया किराम, सहाबा किराम और औलिया उज़ाम के मुबारक नामों पर रखने चाहिए, ताकि बच्चों का अपने असलाफ से रूहानी ताल्लुक़ कायम हो और उनकी हस्तियों की बरकत इसकी ज़िंदगी पर भी असर अंदाज हो सके। चुनांचे मुफस्सिर शहीर हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, अच्छे नाम का असर नाम वाले पर पड़ता है, और अच्छा नाम वो है जो कि बेमाना ना हो, जैसे कि किसी का नाम बुद्धू रखना जो कि एक बेमाना लफ्ज़ है, और इसी तरह से उस नाम के अंदर फ़ख्र व तकब्बुर वगैरह ना पाया जाए, जैसे कि किसी का नाम बादशाह या शहनशाह रखना, और ना ही उस नाम का माना बुरा हो, जैसे कि आसी का माना होता है गुनहगार। लिहाजा अच्छा नाम वो होता है कि जो बेमाना ना हो और ना ही उसके अंदर फ़ख्र व तकब्बुर पाया जाए और ना ही कोई बुरा माना पाया जाए, तो ऐसा नाम बहुत अच्छा नाम होता है। नाज़रीन मोहतरम, ये बात भी याद रखें कि जिस तरह से बुरा नाम इंसान को जहन्नम में ले जाने का सबब बन सकता है, इसी तरह से अच्छा नाम इंसान को जन्नत में ले जाने का सबब भी बन सकता है। जैसा कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
کہ جس کے ہاں لڑکا پیدا ہو بس وہ میری محبت اور میرے نام سے برکت حاصل کرنے کے لیے اس کا نام محمد رکھے تو وہ اور اس کا لڑکا دونوں جنت میں جائیں گے۔ اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، جس نے میرے نام سے برکت کی امید کرتے ہوئے میرے نام پر نام رکھا، قیامت تک صبح و شام اس پر برکت نازل ہوتی رہے گی۔ اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن دو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور کھڑے کیے جائیں گے، حکم ہوگا کہ انہیں جنت میں لے جاؤ، تو وہ عرض کریں گے، یا اللہ ہمیں کس عمل کے سبب جنت کے قابل ہونے کا شرف ملا ہے، حالانکہ ہم نے تو جنت کا کوئی کام نہیں کیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، جنت میں جاؤ، میں نے حلف یعنی قسم اٹھا رکھی ہے کہ جس کا نام محمد یا احمد ہوگا وہ دوزخ کے اندر ہرگز نہیں ڈالا جائے گا۔ ناظرین محترم، یہ احادیث اس بات کا واضح ثبوت ہیں کہ جس طرح سے اچھا نام انسان کو جنت کے اندر لے جا سکتا ہے، اسی طرح سے برا نام انسان کو جہنم کے اندر بھی لے جا سکتا ہے۔ ناظرین محترم، آج کے اس جدید سائنسی دور کے اندر سائنس تمام علوم اسلامی کو کھنگار رہی ہے اور اس کے نتائج پوری دنیا اور اسلامی مملکت کے لوگوں کے سامنے ظاہر ہو رہے ہیں۔ ناظرین محترم، آج کی جدید سائنس بھی نہ صرف اچھے ناموں کی خواہاں ہیں بلکہ اچھے نام رکھنے کی ہمیں ترغیب بھی دلاتی ہے، اور سائنس کی یہ دراصل پسند ان ناموں کے الفاظ اور پھر ان کے اثرات کی وجہ سے ہے۔ چنانچہ پیرا سائیکولوجی کے ماہر پروفیسر پیرل ماسٹر نے اپنی حالیہ تحقیق میں انکشاف کیا کہ نام زندگی پر اثر انداز ہوتے ہیں، حتیٰ کہ نام کے الفاظ کا ترجمہ بھی اپنے فوائد اور اثرات بد رکھتا ہے۔ پروفیسر کے مطابق میں نے رحیم اور پرویز کے ناموں کا موازنہ کیا تو رحیم سے سبز اور سفید روشنی نکلتی ہوئی نظر آئی، اور پرویز سے سیاہ اور نسواری رنگ کی روشنی نکلتی ہوئی میں نے صاف دیکھی، جو کہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ نام اور الفاظ کا انسان کی زندگی پر بہت گہرا اثر ہوتا ہے، اور یہی کیفیت تعویذ کے فوائد اور اس کے الفاظ کے اندر جاری ہے۔ طاقت در اثر الفاظ میں ہے، چاہے وہ نام کی شکل میں ہوں یا وہی نام تعویذ کی شکل میں ہوں۔ اعمال ناموں کو مبارک یا بد بنا دیتے ہیں۔ فرعون، نمرود اور یزید کچھ الفاظوں کا مجموعہ ہیں، لیکن ان کی تاریک لہریں سننے والے کے اندر نفرت اور ظلمت پیدا کر دیتی ہیں اور انسان پر عجیب و غریب اثرات پیدا ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح سے جنت کا لفظ سن کر انسان کے اندر فرحت، خوشی اور نیک اعمال کرنے کے جذبات پیدا ہوتے ہیں، لیکن جب کوئی شخص جہنم کا نام سنتا ہے تو اس کے اندر خوف اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے اور گناہوں سے بچنے کے جذبات پیدا ہو جاتے ہیں۔ اور اسی طرح سے ملک الموت علیہ السلام کا نام سنتے ہی انسان پر خوف طاری ہو جاتا ہے، جو کہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ ناموں کا انسانوں کی زندگی پر اثر پڑتا ہے۔ اور بعض نام تو ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے اثرات دوسرے اشخاص پر بھی مرتب ہوتے ہیں، جیسا کہ ہم نے آپ کو واضح طور پر حضرت ملک الموت علیہ السلام اور جہنم کے الفاظ کے بارے میں بتایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہوتے ہوئے اچھے نام رکھنے اور اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔